नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत मीन्स सदर पाकिस्तान ने 10वीं नेशनल फिनांस कमीशन की क़याम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और हम NFC के हवाले से आज प्रोग्राम नशर कर चुके थे और अपलोड कर चुके थे अपने YouTube जो चैनल है आवाम तक भी। हमने उसमें बात की थी कि वफाकी हुकूमत वो उस देहाती की चादर चुराने की लिए इकदाम उठा रही है जिसकी चादर मेले में चोरी हो गई थी। तो अब वफाकी हुकूमत सूबों की चादर चुराने के लिए इकदाम कर रही है। हमने तो ये बात जो फॉरेन मिनिस्टर शामिद कुरैशी उसकी कौमी असम्बली में स्पीच के हवाले से की थी कि उसने कहा था कि इस पर नज़रसानी होनी चाहिए क्योंकि वफा के अखराज ज़्यादा बढ़ गए, लेकिन हमें ऐसा कोई अंदाज़ा नहीं था कि इसके लिए ऐसे फौरी इकदाम उठा लिए जाएंगे। वो फौरी इकदाम ये हैं कि सदर ने एक आज नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें 8वीं नेशनल फिनांस कमीशन अवार्ड के लिए 10वीं कमीशन का जो क़याम है वो अमल में लाया गया। इसमें क्या है इसकी तफसील हम आपसे शेयर करेंगे। इससे पहले हम दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करके हमें फीडबैक से ज़रूर आगाह करें। आज जो सदर ने नोटिफिकेशन जारी किया उसमें 2-3 अहम नुकात हैं। वो उससे ये ज़ाहिर होता है कि सूबों की जो माली वसाइल हैं और ख़ास करके छोटे सूबों के माली वसाइल हैं वो छीनने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं और वो अमली इकदाम हैं। उसमें एक चीज़ ये है कि इस कमीशन में 11 रुकनी कमीशन का क़याम अमल में लाया गया। वैसे रूटीन में 8 रुकनी कमीशन होती थी जिसमें फेडरल फिनांस मिनिस्टर, 4 सूबों के फिनांस मिनिस्टर और 4 जो है वो निजी जो खानगी मेंबर्स उसमें शामिल होते थे। लेकिन आज अब ये जो कमीशन 10वां कायम अमल में लाया गया है इसमें वज़ीर आज़म के फिनांस एडवाइज़र को शामिल किया गया है। आइन में ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है, ऐसी एडवाइज़र शामिल करने की कोई बात नहीं है। और दूसरी बात यह है कि इसमें फिनांस सेक्रेटरी को एज ए एक्सपर्ट या एक्स ऑफिशियो मेंबर शामिल कर दिया गया है। अब ये कमीशन के जो है वो मेंबरान की तादाद वो 11 है। मना फेडरल मिनिस्टर, उसका अब फेडरल मिनिस्टर की जगह पे जो एडवाइज़र है वो इसको चेयर करेंगे जो गैर आइनी है। और दूसरी बात यह है कि इसका मेंबर एक बढ़ाया, फेडरल के 2 मेंबरान बढ़ाए गए। और उसके बाद अब ये तीसरी बात ये है कि अब अगर ये कमीशन अमल में लाया गया तो जो 2017 के जो मर्दमशुमारी के जो फिगर्स हैं वो अभी नोटिफाई नहीं हुए। अब अगर वो नोटिफाई नहीं हुए तो इसका मतलब है कि अगर अवार्ड दे लाया गया या दे दिया गया तो वो इससे भी पिछले जो मर्दमशुमारी फिगर्स पे होंगे। अब बात ये हो रही है कि इसमें जो कमीशन कायम किया गया, एक तो गैर आइनी इकदाम उठाए गए, उसका मैं जिक्र कर चुका। अब दूसरे जो चीज़ें हैं जो मैंने बात की थी ना कि सूबों की ये चादर चुराने के लिए क्या इकदाम उठाए गए, वो ये हैं कि अब तो एक तो ये है कि आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, फाटा उनके तरक्की के लिए अब सूबों को शेयर देना पड़ेगा। ठीक है, ये भी वो भी हमारे इलाके हैं, वहाँ भी हमारे जैसे लोग बसते हैं और उनको हक है कि उनको भी कुछ मिले, उसके हवाले से सूबे तयन करेंगे। अब दूसरी बात ये है कि सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट और कुदरती आफात के लिए जो अखराजात हैं उसका तखमीना लगाया जाएगा और उसके लिए सूबों को हिस्सा देना पड़ेगा। ये बात जो पिछली कमीशन है 9th NFC कमीशन, उसमें ये बात की गई थी, ये उस तनाज़ुर में की गई थी जब मुल्क में एक दहशतगर्दी का दौर था, ऑपरेशन चल रहा था, सिक्योरिटी के अखराजात थे। अब हालांकि वो सूरत हाल नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी इस नुक्ते को STOR में शामिल कर दिया गया। अब उसके साथ साथ जो कौमी कर्जा जाते हैं उसका तखमीना लगाया जाएगा, उसकी वापसी के लिए सूबों की शेयरिंग का हिस्से का तयन किया जाएगा कि उसमें सूबों को कितना देना पड़ेगा। इसके साथ अगर उसको भी छोड़े
تو جو مختلف شعبوں کو جو سبسڈی دی جاتی تھی پہلے وہ وفاقی حکومت کی طرف سے دی جاتی تھی، جیسے وابڈا ہے بجلی کی قیمتوں کے حوالے مدمی، گیس کے مدمی، کچھ اور جو ایسے جو یوٹیلیٹیز تھے اس کے حوالے سے، لیکن اس ٹی او آر میں شامل ہے کہ اس کو بھی اندازہ لگایا جائے گا کہ سبسڈی کتنی دی جا رہی تھی، اس کو ریوائز کیا جائے گا، اس کو ریویو کیا جائے گا، اور وفاق اور صوبوں کے طرف سے جو سبسڈی دینے کا میکینزم ہے وہ بھی قائم کیا جائے گا۔ اس میں اور ایک بڑی بات کر دی گئی، وہ یہ کہ بھائی اب جو سرکاری آپ کے حکومتی قومی ادارے ہیں وہ خسارے میں چل رہے ہیں، اس کا تخمینہ لگایا جائے گا، جیسے وابڈا ہے، پی آئی ہے، کوئی اور پاکستان اسٹیل مل ہے، کچھ اور ایسے ادارے ہیں جو خسارے میں چل رہے ہیں۔ پہلے تو یہ تخمینہ لگایا جائے گا کہ ان کا اینولی خسارہ ہے کتنا، اگر خسارہ ہے تو اس میں صوبوں کو کتنا دینا پڑے گا۔ اگر یہ ساری چیزیں ملا لی جائیں کہ اے جے کے کو بھی، اے جے کے گلگت بلتستان فاٹا کو ترقی کے لیے حصہ دینا ہے، سیکیورٹی ریکوائرمنٹس کے لیے پیسے دینے ہیں، قدرتی آفات کے جو اخراجات ہیں وہ ان میں صوبوں کو اپنا حصہ دینا ہے، قرضہ جات ہیں اس کی واپسی کے لیے صوبوں کو حصہ دینا ہے، اور جو سبسڈی ہے ان پہ صوبوں کو حصہ دینا ہے، اور جو حکومتی یا قومی ادارے ہیں جو خسارے میں چل رہی ہیں ان کے جو خسارے میں بھی صوبوں کو حصہ دینا ہے۔ تو پھر یہ بات رکے گی کہاں، بچے گا کیا؟ اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے، ایکسپرٹ کہتے ہیں کہ اس کمیشن غیر آئینی ہونا تو الگ بات ہے، اگر یہ چیزیں دیکھی جائیں تو آپ پھر اس سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر کمیشن پول میں جو بھی پیسے بنتے ہیں اس کا 20% آپ بنا کر دیں مد میں، اور باقی 80% بچیں گے جو صوبوں میں اور وفاق میں اگر شیئر ہوں گے، تو پھر وفاق اور صوبوں کا جو شیئرنگ کا یا ان کے حصے کا جو تناسب ہے وہ بالکل الٹ ہو جائے گا۔ اس وقت صوبوں کو 57.5% حصہ مل رہا ہے، وفاق کو 42.5 ملتا ہے۔ اگر یہ ٹی او آر عمل میں لائے جاتے ہیں اور ان کا تعین ہو جاتا ہے تو پھر 20% وہ، اور اگر پھر اور باقی 80% سے جو شیئر وفاق کو ملے گا تو پھر وفاق کا حصہ تقریباً 60% سے بھی زیادہ ہو جائے گا، اور باقی صوبے 38-39% پہ آئیں گے۔ یہ وہ حصہ ہوگا جو 7ویں NFC ایوارڈ سے پہلے کا تھا۔ یہ کیوں ہے؟ یہ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ صوبوں نے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری، یہ اس کا نتیجہ ہے، اب صوبوں کو بھگتنا پڑے گا۔ وہ کس طرح؟ وہ اس طرح کہ پچھلے 10 سالوں میں صوبوں کو جو بھی مالی وسائل NFC کے تحت مدمی دے دیے گئے انہوں نے وہ یوٹیلائز نہیں کیے، وہ سرپلس انہوں نے شو کیے اور وفاق کو واپس دیتے رہے، جس سے وفاق نے یہ ازیوم کر لیا کہ صوبوں میں اپنے وسائل استعمال کرنے کی گنجائش نہیں ہے، تو اس لیے ضروری ہے کہ ان سے فنڈ جو ہے وہ ان کا حصہ واپس لے لیا جائے۔ باقی رہی بات کہ سیاسی جماعتیں کیا کریں گی، تو کہا جا رہا ہے اسلام آباد میں کہ بھائی سیاسی جماعتوں نے جو سینٹ کے چیئرمین صادق سنجرانی کے الیکشن میں کیا کر لیا تھا، جنہوں نے کہا تھا کہ اس کو ووٹ نہیں دیں گے۔ سیاسی جماعتیں تو وہی ہیں جو کہہ رہے تھے کہ آرمی چیف کے ٹینور میں 3 سال کی توسیع نہیں ہونی چاہیے، لیکن انہوں نے یہ چیز بھی آرمی ایکٹ میں ترمیم کے مد میں کر دی۔ تو یہ بھی ناممکن نہیں ہے کہ سیاسی جماعتیں اس عمل میں بھی کوئی انقلابی اقدامات اٹھائیں اور کھڑے ہو جائیں۔ جو بھی ہو، اب دیکھتے ہیں کہ کمیشن میں کیا فیصلے ہوتے ہیں، لیکن یہ ساری چیزیں اگر ٹی او آر اس کی NFC کی کمپوزیشن دیکھے پہ نظر رکھی جائے تو اس سے آیا ہے کہ اب صوبوں کے جو شیئر ہے اس میں کٹ لگنا ہی لگنا ہے، اور اس کی صورتحال جو بھی بنے اب اس کے کب سے ہوتا ہے یہ تو جب ہوگا تو سب دیکھیں گے۔ تو یہ آج تھی جو کمیشن کے حوالے سے میرج اسیسمنٹ تھی۔
تو اس حوالے سے ہم جو ماہرین ہیں وہ ایکسپرٹ ہیں ان سے بھی رائے لیتے رہیں گے. تو ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.